बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लेवल उर्दू सिलेबस की नज़म खिज़्र राह अल्लामा इकबाल की लिखी हुई के बारे में कुछ बुनियादी मालूमात तालबात की तालब इल्मों की आसानी के लिए पेश खिदमत है। नज़म के बारे में तफसील बयान करने से पहले छोटा सा एक मरकज़ी ख्याल अपने जहन में रखिएगा कि शायर ने हज़रत खिज़र की रहनुमाई वाली खसूसियत को लेकर इस नज़म को लिखा है और इस इस्तिलाह के मुताबिक उनको ये बताकर पूछा है कि वो जंगलों सहराओं में भूले भटके लोगों की रहनुमाई तो करते हैं, तो इसी अपनी खसूसियत से कौम की रहनुमाई भी करे जो कि बहुत से मसाइल में गिरी हुई है। लिहाजा नज़म का मरकज़ी ख्याल कुछ ऐसा है जिसमें खिज़र और शायर के दरमियान मुकालमा बयान किया गया है और शायर ने ये नज़म हज़रत खिज़र की इस खसूसियत को बहुत सी नज़मों में भी इस्तेमाल किया है। अल्लामा इकबाल उनको इनकी इस रहनुमाई वाली जो खसूसियत थी उसको बहुत पसंद करते थे और वो इसमें कहते हैं कि हज़रत खिज़र इनकी एक तारीख़ी अहमियत भी है, इसका ज़िक्र इस नज़म के अंदर आएगा। चुनांचे नज़म का हम जायज़ा इस तरह लेते हैं कि नज़म के आगाज़ के जो 4 इशार हैं वो उनका एक मंज़र निगारी है। इसमें वो कहते हैं कि मैं रात के वक्त दरिया के किनारे रात का मंज़र देखने में महव था, अगरचे मेरे दिल में बहुत से सवालात और बेचैनी थी। वो रात बहुत पुरसकून थी, साहिल पर नहायत दिल का शवा चल रही थी और दरिया आहिस्तगी से बह रहा था और उसे देखकर मुझे हैरानी हो रही थी कि ये दरिया है या पानी की कोई तस्वीर, या जैसे झूले में कोई बच्चा आराम से सो रहा है या पानी थक कर आराम कर रहा है और परिंदे जो थे वो भी अपने घोंसलों में आराम कर रहे थे। ये सारी मंजर निगारी है। और दूसरा ये कि कम रोशनी वाले जो सितारे थे वो चाँद चूँकि पूरा चमक रहा था, इसलिए उसकी वजह से उनकी जो रोशनी थी वो मध्यम थी, तो इसको कहते हैं वो चाँद के शहर में थे। चुनांचे ये मंजर निगारी उनकी होगी पहले 4 इशार में। उसके बाद फिर कहते हैं कि उसी वक्त मैंने देखा कि हज़रत खिज़र मेरे सामने खड़े हैं, जिनकी ज़ईफ़ी यानी बुज़ुर्गी के बावजूद उनके ऊपर जवानी का रंग मौजूद है और वो मेरी तरफ देख रहे हैं। और कुछ देर खामोश रहने के बाद उन्होंने हज़रत खिज़र ने मुझसे पूछा कि तू जो शुरू से कायनात के तमाम राज़ों से वाकिफ़ है, इस हकीकत को भी पूरी तरह जान ले कि दिल की आंखें रोशन हों तो पूरी कायनात की तकदीर और उसके बारे में तफसीलात वाज़े होकर पर्दे से बाहर आ जाती हैं। अच्छा, ये खिज़र साहब ने कहा। और अल्लामा इकबाल फिर कहते हैं अगले इशार में कि हज़रत खिज़र की ज़ुबान से ये अल्फाज सुनकर मेरे दिल में हशर बर्पा हो गया, क्योंकि मैं शुरू से ही हकीकत जानने के बारे में बेचैन था। चुनांचे मैं उनसे मुखातिब हुआ। अल्लामा कहते हैं कि ए खिज़र, बेशक तेरी आँख दुनिया को देखने वाली है, जिस पर वो तूफ़ान भी नज़र आ जाते हैं जो खामोश हैं अभी, या वो जो दरिया में तूफ़ान अभी तक खामोश है, सो रहा है, वो भी आपको नज़र आ जाता है, यानी आपकी इल्मियत का इतराफ़ उन्होंने किया है। फिर अगले शेर में उन्होंने सूरह काफ का एक वाक़या बयान किया है जिसमें कि हज़रत खिज़र और हज़रत मूसा इकट्ठे सफ़र पर निकले। इसकी बहुत सी तफसील है जो कि आपकी ज़रूरत के मुताबिक नहीं है, आपके कोर्स में नहीं है, तो वो डिटेल नहीं, लेकिन शेर में वो कहते हैं कि एक जो गरीब बच्चा था उसकी जो कश्ती थी जो चला रहा था, काम कर रहा था, उसको आपने तोड़ दिया, खुसराख कर दिया, ख़राब कर दिया। और दूसरी जो थी एक बच्चा मासूम था, उसको मार दिया। तीसरा एक यतीम बच्चे ने आपकी मेहमान नवाजी नहीं की तो आपने उसकी गिरती हुई दीवार को बना दिया।
اچھا، 3 واقعات جو حضرت خضر نے حضرت موسیٰ کے ساتھ چلتے چلتے راستے میں کیے اور حضرت موسیٰ سے اس بات کا وعدہ لے لیا تھا کہ وہ ان سے راستے میں کوئی سوال نہیں کریں گے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ ان تمام واقعات کے بارے میں کچھ پریشان ہوئے اور بے چینی ہوئی کہ یہ کیوں ایسا ہوا، انہوں نے ایسا کیوں کیا، لیکن انہوں نے چونکہ وعدہ کیا ہوا تھا کہ وہ اس کا جواب اس کے بارے میں سوال نہیں کریں گے، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کی علمیت کا اعتراف کرتا ہوں، تو میرا آپ کا ساتھ اس وقت تک ختم۔ چنانچہ وہ ان کو چھوڑ کے آگے۔ اچھا، اب اس واقعے کو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ آپ کی جو علمیت ہے اس کا اعتراف تو علامہ اقبال حضرت خضر سے حضرت موسیٰ نے بھی کیا اور آپ کا ساتھ چھوڑ کر آ گئے، کیونکہ وہ اس بات کو نہیں سمجھ سکے تھے کہ آپ نے یہ 3 واقعات کیوں کیے اور جواب آپ نے دیا نہیں تھا۔ یعنی کہنے کا ان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی علمیت تو واضح ہے، اور آپ اسی علمیت کی وضاحت کے طور پر اب ہمیں یہ بتائیں کہ آپ آبادیوں کو چھوڑ کر جنگلوں صحراؤں میں پھرتے ہیں، آپ کی زندگی میں دن رات سردی گرمی کے معمولات کا کوئی فرق نہیں پڑتا، آزاد ہے، قدرت کی تبدیلی سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ بتائیے، حضرت خضر سے علامہ اقبال پوچھتے ہیں کہ یہ بتائیے کہ انسان کی زندگی کا اصلی راز کیا ہے؟ سلطنت اور حکومت کیا چیز ہے؟ سرمایہ اور محنت مزدور کا کیا تعلق ہے؟ اور ان کی آپس میں چپکلش کی وجہ کیا ہے، بنیاد کیا ہے؟ یعنی سرمایہ دار اور مزدور کے درمیان تصادم کیوں ہوتا ہے؟ اور آگے اگلے شعر میں وہ کہتے ہیں، مستقل ان سے سوالات پوچھ رہے ہیں کہ آج کل ایشیا میں تہذیب و تمدن دم توڑ رہی ہے، نئی اقوام اقتدار میں آ رہی ہیں اور نئی نسلیں ان تازہ ترقی پانے والی قوموں کے انداز اپنا رہی ہیں۔ اور ایک پھر اور مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگرچہ سکندر جیسا عظیم فاتح اپنی پوری کوشش کے باوجود آب حیات حاصل نہ کر سکا، اس کے باوجود آج تک سکندر کی طرح جنگ و جدل، فتح و شکست کا سلسلہ تو جاری ہے۔ یعنی وہ عمر بھر، یعنی کیا ہوتا ہے، زندہ رہنے کے لیے کامیاب تو نہ ہو سکا، لیکن سلسلہ اس کا سارا ابھی تک جاری ہے۔ سکندر کی طرح ہر چیز جو ہے اسی طرح، یعنی لڑائی جھگڑا، کیونکہ اس کا یہی تھا نا کہ اس نے دنیا کو فتح کرنا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ میں سب کچھ یہ میں اسی طرح سے ہی کرتا رہوں گا، دنیا کو فتح کر کے ہی چھوڑوں گا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ اور یہی وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو دنیا سے چلا گیا، لیکن ان کے سارے کام جو ہیں وہ جاری ہیں۔ اور پھر اگلے شعر میں کہتے ہیں کہ ہاشمی جن کی وجہ سے اسلام دنیا میں پھیلا، آج ناموس رسول کو داؤ پر لگا بیٹھے، اور ترک جو اسلام کے مخالف تھے اب اس کی بقا کے لیے جانیں قربان کرنے کو تیار ہیں۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آگ بھی ہے، آلاؤ جل رہا ہے، حضرت ابراہیم کی اولاد بھی ہے، اور نمرود جیسے ظالم بھی موجود ہیں۔ تو کیا پھر کسی کا اسی طرح امتحان لینا چاہتے ہیں جس طرح حضرت ابراہیم کو آگ میں پھینک کر کیا تھا؟ یعنی یہ ایک اور مثال انہوں نے دی۔ 3 تاریخی واقعات کا ذکر انہوں نے خضر راہ نظم میں کیا ہے، جیسے آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے، کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے؟ خضر اور حضرت علامہ اقبال، حضرت خضر، حضرت علامہ اقبال دونوں کے آپس میں مکالمے کی صورت میں خضر راہ نظم کی تھوڑی تفصیل موجود ہے، پیش خدمت ہے، اور اس سے آگے جواب خضر ہے جو کہ نیکسٹ ویڈیو میں پیش کی جائے گی، پھر اس کے بارے میں سوالات ہوں گے۔ شکریہ، دیکھنا نہ بھولیے گا، یہ شیئر بھی کریں اور دوسرے بچوں کے بھی کام آئے۔